अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। ईरान और अमेरिका के सदूर ने मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत कर दिए और उसके बाद वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने भी बतौर सालिस अमन मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। यूं अमेरिका और ईरान के माबैन मुस्तकिल जंगबंदी का मुआहदा जो है वो तय पा गया है। कमाल ये नहीं है कि पाकिस्तान ने जंगबंदी करा दी, अहम बात इससे ज़्यादा ये है कि दुनिया के अनप्रिडिक्टेबल शख्स डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़ पर ले आया और मुज़ाकरात कामयाब भी करा दिए। कल ट्रंप बयान दे रहे थे कि अगर मुझे मुआहदा पसंद ना आया तो मैं दोबारा ईरान पर हमला कर दूंगा, मगर आज बयान दे रहे हैं कि अगर ईरान ने अच्छा बर्ताव किया तो 300 अरब डॉलर्स के जो फंड्स हैं उन तक रसाई भी हासिल कर सकता है। इस वक्त जंगबंदी का मुआहदा तो हो गया है, मगर असल बातचीत का आगाज़ अब शुरू होगा, जिसमें ईरान को जौहरी अफसोदगी रोकने पर राज़ी करना और अमेरिका को ईरान पर पाबंदियां ख़त्म करने और जो मुंजमद असासे हैं उन्हें रिलीज़ करने पर मनाना है। और पाकिस्तान पुरज़्म है कि वो ये काम भी कर जाएगा ताकि मशरिक़ वस्ता में अमन बरकरार रहे। अब एक तरफ पाकिस्तान आलमी सतह पर सालसी का किरदार अदा कर रहा है, मुखालिफिन के माबैन सुलह भी करा रहा है, और दूसरी जानिब मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम की खलीज वसी होती जा रही है। यहाँ अपोजिशन का हुकूमत से रब्ता नहीं है और हुकूमत को अपोजिशन की लगता है कि ज़रूरत भी नहीं है, जिस वजह से हुकूमत मनमानी कर रही है और अपोजिशन सड़कों की सियासत को फ़रोग़ दे रही है। बाकी रहे अवाम यानी आप और मैं, तो उनके लिए ऐवान में आवाज़ उठाने वाला फिल वक्त कोई और नज़र नहीं आता, बल्कि ऐवान में और कायमा कमेटियों में आए रोज़ इंकशाफात होते हैं कि मुल्क में करप्शन बढ़ती जा रही है और हुकूमत जो है वो मज़दा सुनाती है कि कर्ज़ उतारने के लिए मज़ीद कर्ज़ लेने जा रहे हैं, फिर आवाम को टैक्सेस की चक्की में पीसा भी जा रहा है, मुख्तलिफ बिल्स भी लाए जा रहे हैं। सवाल ये है कि हुकूमत मुल्की सियासी अदम इस्तेहकाम के ख़ात्मे के लिए कब कोशिश करेगी? क्या आलमी मंजरनामे से तवज्जो हटकर कभी यहाँ पर भी आएगी? इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है रहनुमा डेमोक्रेटिक पार्टी ताहिर जावेद साहब ने, इनके साथ साथ साबिक एम्बेसडर गुलाम रसूल बलोच साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं और सीनियर जर्नलिस्ट एनालिस्ट हमाद हसन साहब भी इस पैनल का हिस्सा हैं। तीनों का बहुत शुक्रिया। चूँकि एक बहुत ही बड़ी और अहम पेशरफ्त हुई है जिया बलोच साहब, और हमने देखा है कि वज़ीर आज़म ने भी बतौर सालिस जो है उस यादाश्त पर जो है वो साइन कर दिए हैं। अब जाहिर है कि रियल टॉक्स विल बिगिन, लेकिन ये मुझे बताइएगा कि ये सिग्नेचर्स के बाद जो कल हम देखने जा रहे हैं स्विट्जरलैंड में, वो बैठक भी है मुतवक्के? जी देखिए, खुसूसी तौर पे तो वो अप्रूवल था जो दोनों साइड ने इससे पहले दिया कि हम एग्री करते हैं, और बल्कि थोड़ा और भी पीछे मैं ले जाऊं, जब ईरानी स्पीकर यहाँ मिस्टर कलिबाफ और जेडी वेंस यहाँ आए और 47 साल के बाद पाकिस्तान की गुड ऑफिसर्स से आमने सामने बैठ के वो हवा तो ख़त्म हुआ कि भाई दे आर इक्वल ह्यूमन बींग्स, दे आर सिविलाइज्ड पीपल, बात तो करो। हाउ Iranian nation, its leadership was demonized by Israel and other elements which of course racist भी हैं, anti-Islamic भी हैं, Islamophobic भी हैं। तो वो जब उन्होंने देखा तो he must have realized कि नहीं, after all क्या कहते हैं वो, सब इंसानों का लहू एक है। लिहाजा ये एक बहुत बड़ा लम्हा था तारीख का। एग्जैक्टली द वे जून जुलाई 1971 में हेनरी किसिंजर पाकिस्तान आए थे और यहाँ से ब्रेक थ्रू हुआ था अमेरिका के साथ। तो दिस इज द सेकेंड टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ दीज 50 years कि पाकिस्तान ने अमेरिका के लिए को असिस्ट किया है एक लिहाज से, अगर मैं ये डायरेक्शन लूँ, टू ऐसी टेरिटरी जहाँ पे जिसको वो होस्टाइल समझते थे। तो एक लिहाज से ये बड़ा तारीखी लम्हा है और पाकिस्तान का ये तारीखी रोल भी रहा है कि कम्युनिकेशन होता है। वी आर काइंड ऑफ ब्रिज बिल्डर्स इन माय व्यू इंटरनली। चाहे हमारी अब हालात साउथ एशिया में ऐसे हैं कि एक ऐसा विशस एनिमी हमारे ईस्टर्न बॉर्डर पे है कि जिसको अमन और चैन से बैठना आता नहीं, वरना वाकई इन माय व्यू पाकिस्तानीज एक
اندر سے ایک بڑے پرامن قوم ہے. اور ایک چیز اور میں بتاتا چلوں چونکہ شاید نوجوان بھی دیکھ رہے ہوں گے, آخر میں جب بہت آرگومنٹ ہوئے پاکستان کے بننے کے حوالے سے تو قائد اعظم کی آخری لائن کیا تھی کہ اگر آپ نے یہاں پہ امن دیکھنا ہے ساؤتھ ایشیا میں تو یہ جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ملک سیپریٹ ہونا چاہیے مسلمانوں کا ضروری ہے, ورنہ دل بی وارز اینڈ وارز. تو ایک لحاظ سے مقصد ہی پاکستان کا یہ تھا کہ یہ خطہ امن کا خطہ ہو, خوشحالی کا خطہ ہو, اور ایسا جہاں ہر انسان امن چین سے بیٹھ سکے. ٹھیک ہے, تو یعنی کہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اٹس اے بگ اچیومنٹ. نیشنل نیریٹو ہے, یہ ہمارا نیشنل نیریٹو ہے جس کو امپلیمنٹ کیا گیا اور بڑی جانفشانی سے, بڑی کریٹیولی, بڑا اسٹریٹجیکلی, اور مجھے نام لینے میں کوئی دقت نہیں, اس میں آئی تھنک فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا نام جو کہ پرائم منسٹر نے خود بھی لیا نیشنل اسمبلی. لیکن اس سے زیادہ خوشی مجھے ابھی ہوئی, آپ کے پروگرام سے 5 منٹ پہلے ابھی بات ہو رہی تھی, جو قطر کے بڑے سینئر آفیشل, اس کا نام بھی میں نے لکھا, راشد مدنی شاید تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ جب جنگ چل رہی تھی جو اونلی پارٹی جو کہ جنگ میں بھی یہ کمیونیکیشن کر رہی تھی, کوشش کر رہی تھی کہ امن ہو جائے, وہ پاکستان تھا. ہم لوگ تو بعد میں آئے جب گنز ہیڈ سائلنسڈ, جب جنگ ختم ہو گئی. لیکن یہ کہ اس میں انکشاف والی بات یہ ہے کہ جی مجھے اجازت دیجیے گا, مجھے اجازت دیجیے گا کہ اس پہ ٹرمپ نے ایک بار پھر حماد حسن صاحب یو اے ای کی انوالومنٹ کا بھی ذکر کیا ہے, کیپنگ دیٹ ان مائنڈ آلسو, اینڈ وی بین ٹاکنگ اباؤٹ اسپوائلرز. میں ظاہر ہے کہ بہت زیادہ نہ کھل کے بات کرنا چاہ رہی ہوں, نہ الزام لگانا چاہ رہی ہوں, کہ جہاں پر ہم اسرائیل کی صدرن لبنان میں ٹروپس انوالومنٹ دیکھ رہے ہیں, وہاں پر یہ والا بیان ٹرمپ کی طرف سے دینا کہ MBZ واز انوالوڈ ایز ویل, ہاؤ ڈو یو سی دیٹ؟ دیکھیں, پہلے تو پاکستان کے کردار کے حوالے سے بات کریں. پاکستان نے سفارتکاری کے حوالے سے جو ہماری تاریخ ہے تو ہمیں بہت بڑی کامیابیاں ملی تھی. یعنی 50s میں آپ دیکھ لیں تو فیروز خان نون نے جب گوادر عمان سے لیا تھا تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی تھی, اور اس کامیابی کا ثمر آج پاکستان کو ملنے لگا ہے, بلکہ مستقبل میں اس کے امکانات اور بھی زیادہ ہیں. اسی طرح بات ہوئی جو چین اور امریکہ کے درمیان ایک سرد جنگ کی فضا تھی, اور پھر پاکستان نے ہنری کسنجر کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا معاملات کو, اور پاکستان نے اہم کردار ادا کیا. یہ ایک اور بڑی کامیابی تھی. لیکن جو موجودہ کامیابی ہے تو یا جنیوا معاہدہ جو ہوا تھا افغان جنگ کے حوالے سے, وہ کہ اس کے ثمرات زیادہ نہیں آئے تھے, لیکن جو موجودہ کامیابی ہے وہ ان کامیابیوں سے بہت بڑی ہے. وہ اس لیے کہ امریکہ ڈائریکٹ اس جنگ میں انوالو تھا. ایران جو مسلم امہ کا حصہ ہے, ہمارا برادر اسلامی ملک ہے, اس پر حملے ہو رہے تھے. ایران حالت جنگ میں تھا, اور اگر یہ جنگ پھیل جاتی تو پھر ایران کے ارد گرد تمام مسلم ممالک تھے, پاکستان تھا, افغانستان. یہ بات تو بالکل حماد حسن صاحب انڈرسٹینڈیبل ہے کہ اسی لیے یہ کیا گیا تھا. اور میرے خیال سے جو ورلڈ وار 3 کا ہم بھی تذکرہ کرتے ہیں, آپ لوگ بھی کرتے ہیں, وہ ورلڈ وار 3 مسلم ورلڈ وار 3 میں کنورٹ کرنے کی ایکچولی کوشش کی گئی تھی اسرائیل کی طرف. طاہر جاوید صاحب, وائل وی ٹاکنگ, اور سوئٹزرلینڈ نے کنفرم بھی کر دیا ہے کہ کل جو ہے یو ایس ایران گفتگو جو ہے وہ ٹیبل لگے گا اور بات ہوگی, وچ از اے گریٹ تھنگ, اور یہ پاکستان کی امبریلا کے انڈر ہو رہی ہے. یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے, وی شوڈ بی چیریشنگ دیٹ. بٹ آن دی ادر ہینڈ وی اسٹل ہیو دس نیوز کہ جو اسرائیل ہے وہ کہہ رہا ہے کہ وہ صدرن لیبنان میں ملٹری ٹروپس کے تھرو جو ہے وہ کاروائیاں جاری رکھے گا, خواہ یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. اور اس سے پہلے وہ کوئی خاص خوش بھی نہیں دکھائی دیتے تھے. آپ کو لگتا ہے کہ ٹرمپ کو اب یہ سمجھ آ گئی ہے کہ اس کو اب نیتن یاہو کی نہیں سننی ہے, he needs to continue with the peace memorandum? دیکھیں, پہلی بات تو یہ جو ابھی آپ نے بات کی کہ سوئٹزرلینڈ کے اندر یہ جو پروگرام تھا وہ کنٹینیو ہوگا, لیکن وہ صرف ٹیبل کنورسیشن ہوگی. جو
सेरेमोनियल जो था मामला, जिसके अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब दरमियान में होते और दोनों फ्री दाएं बाएं बैठ के एक पेपर जो मुआहदे को साइन करते, और वो जो पिक्चर होती है, पिक्चर ऑफ द मिलेनियम होती है, उसके ऊपर मुझे बड़ा अफसोस है कि वो एक मामला हो जाना चाहिए था, बजाय इसके कि ये डिजिटल साइन जो किए इन्होंने। तो उसमें भी बहरहाल ईरान इस पिक्चर का हिस्सा नहीं बनना चाहता था। ईरान को आज भी ये उस लेवल का कॉन्फिडेंस नहीं है, क्योंकि नेगोशिएशन चल रही है ना जी, अभी अगर 2-3 महीने 4 महीने में डिटेलिंग जो होनी है, तो वो एक डेफिसिट है ट्रस्ट का और कॉन्फिडेंस का कि ये कहीं पे भी जाके कभी भी रुक सकती है। दैट रिलेट टू योर सेकंड पोर्शन ऑफ द क्वेश्चन कि जो इसराइल का लेबनान के ऊपर अपने जो क्लेम और ये कि हम कंटिन्यू करेंगे, वो बहरहाल कंटिन्यू होंगे। और आज ईरान ने इस मुआहदे का हिस्सा जरूर बना लिया इसको, और उसके बावजूद प्रेसिडेंट ट्रंप की 100% कोशिश होगी कि वो ना हो, लेकिन वो इसको एज सच इस तरह कंट्रोल कर नहीं सकेंगे। तो ये एक मामला इसी तरह चलेगा कि वो कोई ना कोई कार्रवाई किया करेंगे, इन बिटवीन द नेगोशिएशन भी वो कार्रवाई करेंगे, और प्रेसिडेंट ट्रंप उसको खामोशी इख्तियार नहीं करेंगे, वहां से उसके ऊपर वो जो भी एक कि भी अपने नाखुश होने का इजहार करेंगे। ये भी साइन होने से पहले भी ये बात दोबारा काउंटर की गई थी और पूछा गया था और बताया गया था ईरान की तरफ से कि लेबनान इज इंक्लूडेड, नॉट एक्सक्लूडेड। इट इज इंक्लूडेड, बट इसका ये मतलब नहीं है कि जो है वो इसराइल इसके ऊपर बैठ जाएगा। इसराइल अपनी कार्रवाई जारी रखेगा, और ट्रंप उसको इस एक ही तरीके से उसको काउंटर करेगा कि वो उसको नेगेट करेगा और उसको बकायदा तनकीद करेगा, जिसकी वजह से ये चीजें फ्रॉम द डे वन फिर आखिर तक जो नेगोशिएशन होने के बाद। लेकिन ये जो नेगोशिएशन, ये जो अभी भी इनके हाथ में MOU है, आप बड़े क्लियरली उसको देख सकते हैं कि ईरानियों ने बहुत जबरदस्त तरीके से अपनी बार्गेन करके एक बहुत अच्छा जो इनके 80% टिल्टेड टुवर्ड्स देयर बेनिफिट जो इन्होंने कर लिया है। तो ये भी नहीं चाहेंगे कि इसको अब किसी एक छोटी सी वायलेशन के ऊपर वापस टोटल यू टर्न कर लिया जाए। हाँ, थोड़े बहुत नखरे वखरे होते रहेंगे, लेकिन उसके अंदर अगर इनके वो यानी ईरान वापस अपनी चला जाता है, जिसमें उनको सैंक्शंस उठ जाती हैं, उनकी ट्रेड शुरू हो जाती है, उनके पुराने पैसे सारे आ जाते हैं और उनकी कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो जाता है, तो ईरान को भी ये चीजें जो है वो किसी हद तक बेयर करनी पड़ेंगी, वो कर लेंगे। अभी बहरहाल जब आपकी बार्गेन होती है तो उसमें आप टफ नेगोशिएट करने के लिए आप बड़ी बड़ी चीजें रखते हैं और कहते हैं कि ये भी डील ब्रेकर है और वो भी डील ब्रेकर है, लेकिन ये चीजें बढ़ते बढ़ते इस जगह पे पहुंची है ना आखिर, और MOU साइन हो गया है, जिसको हम मतलब जो मर्जी बोलता जाए कोई भी, लेकिन वो साइन होके इम्प्लीमेंट हो गया है। स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के अंदर मूवमेंट शुरू हो गई है और इस वक्त लोग वापस अपनी जो वहां पे स्टक थी उनकी चीजें, उसके लिए स्केड्यूल कर रहे हैं। तो ये यानी दुनिया की इकानमी 160 मुल्कों की जो इन्फ्लेशन का रीजन बनी, जो जंग जो दहशत मैं कहूंगा एक किस्म की जो फैलाई गई थी पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर, जिसमें सारे इन्वेस्टर ईरान उधर से UAE से भी चले गए थे, तो ये चीजें वापस रिवर्स होना शुरू हो गई हैं, हो जाएंगी नहीं, हो गई हैं। तो इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट बाय पाकिस्तान। और बहरहाल ये जो कल भी जो मुज़ाकरात होंगे उसका भी अरेंजमेंट, उस जगह का अरेंजमेंट वो सारा पाकिस्तान खुद कर रहा है, जो जगह पे हो रहा है। इसके अंदर किसी और मुल्क का कोई कंट्रीब्यूशन आज भी नहीं है। लीड कर रहा है पाकिस्तान इस चीज को। ये कम्युनिकेशन, ये नेगोशिएशन, ये बार्गेन जो फाइनल टचेस हैं, ये इसके आखिर तक पाकिस्तान ही इसको लीड करेगा। और ये मैं समझता हूँ कि हमारा नॉट जस्ट पाकिस्तान की इज्जत में एक इजाफा, पाकिस्तान का एक नेबरिंग कंट्री जो वापस एक दोबारा फैब्रिक, दुनिया की फैब्रिक का हिस्सा बनेगा, जिसमें पाकिस्तान की ट्रेड और उनका रिलेशनशिप, ये सारी चीजें पाकिस्तान को भी उतनी ही जरूरी थी जितनी ईरान को जरूरी थी। तो ये सब देखना ये है कि इसकी जो एनर्जी कन्वर्जन है, जो अभी आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान होस्ट करेगा और पाकिस्तान देख रहा है, मैं फिर कहूँगी इट्स अ हिस्टोरिक मोमेंट फॉर एवरीबडी जो पाकिस्तानी है, बल्कि मैं कहूँगी जो भी अमन पसंद लोग हैं उनके लिए हिस्टोरिक मूवमेंट है। मैं GR बलोच साहब पे जाने से पहले हमाद हसन साहब का एक टेक लेना चाहती हूँ। 14 पॉइंट्स हैं हमाद हसन साहब, जिस पे ये MOU जो है वो पार्टीज़ के बीच में साइन हुआ है, जिसमें जो मेन एजेंडाज हैं उसको स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में भी उसके ऊपर डिस्कशन की गई है कि वो परमानेंट उस पर सीज फायर होगा और जो सेफ पैसेज है वो भी दिया जाएगा। इस पे दोनों पार्टीज़ ने अग्री किया है। 300 बिलियन
کہ جیسے کہ میں نے اپنی ابتدائی میں بھی کہا اس پر بھی بات چیت ہوئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو یورینیم کی انرچمنٹ اور اس کی ہینڈ اوور کرنا ہے اس پر بھی دونوں پارٹیز نے ظاہر ہے کہ اس میں وہ بھی انکلوڈڈ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ود ان 60 days یا جو بھی ایک ٹائم فریم ہے جس پہ سائن کر لی پرماننٹ سیز فائر پہ، یہ تمام تر چیزوں پہ ایران مان چکا ہے، ایران نے گین کیا ہے؟ دیکھیں ایران کے جو شرائط تھے وہ تو تقریباً سارے مانے گئے، 14 میں سے تقریباً 13 شرائط جو ہیں وہ ایران کے ہیں. لیکن کیا اس کے بعد ایران کا رول کیا ہوگا؟ یعنی 1979 میں جب ایران میں ریولوشن آیا تھا تو اس کے بعد ایران سے بہت بڑی غلطیاں بھی ہوتی رہی. ایک تو اس کی پالیسی اور اس کا جو ایٹیچیوڈ تھا وہ بہت ریجڈ رہا، حتیٰ کہ بہت سے مسلم ممالک بھی ان سے ناراض تھے جس میں سرفرست سعودی عرب بھی ہے. اور اسی طرح کا رویہ سفارتی محاذ بھی اس نے ایران کو آئسولیشن میں دھکیل دیا تھا اور ابھی تک آئسولیشن میں تھا. یہ جنگ ایران کے لیے بہت سے اپرچونٹیز بھی لے کر آیا ہے، لیکن اس کا انحصار اس پر ہے کہ ایران اپنی بنیادی پالیسیوں میں کیا تبدیلیاں لے کر آئے گا. جو $300 ارب یا 224 ارب پاؤنڈ کی بات ہو رہی ہے، اور یقیناً ایران کو اس حوالے سے بہت بڑی مدد مل بھی جائے گی، لیکن اس کو ایران استعمال کیسے کرے گا؟ ایران جو نئے اپرچونٹیز آئے ہیں اس کے فوائد کیا اٹھائے گا؟ یہ بہت اہم سوالات ہیں جو آنے والے دنوں میں مزید واضح ہو جائیں گے. لیکن ایران کے ساتھ جو حالیہ جنگ ہوئی تو اس جنگ کے اثرات بہت دیر تک رہیں گے. یعنی یو اے ای، قطر، بحرین، سعودی عرب یہ ممالک بھی متاثر ہوئے تھے. ایران کے ساتھ ایک تہذیبی طور پر عرب اور ایران کے درمیان ایک خلیج بھی رہی، ایک اختلاف بھی رہا ہمیشہ سے. اس اختلاف کو پاٹنا ہوگا، ایران کو آگے بڑھنا ہوگا، اور ساتھ ساتھ تو اس میں بھی پاکستان کو ایک کردار ادا کر سکتا ہے اس دوری کو بھی ختم کرنے میں؟ بالکل پاکستان کا بہت اہم کردار ہوگا اس سلسلے میں. اور دیکھیں پاکستان اس وقت پوری مسلم امہ کو لیڈ کر رہا ہے ہر حوالے سے. یعنی ایک تو پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے، انڈیا کے ساتھ جنگ کے بعد پاکستان حربی اور فوجی حوالے سے بھی ایک بڑی قوت بن کر سامنے آیا ہے. ٹیکنالوجی کی برتری بھی اسے حاصل ہے، اور ساتھ ساتھ سفارتی محاذ پر بھی پاکستان کو جو کامیابی ملی ہے وہ صرف مسلم امہ تک محدود نہیں بلکہ گلوبلی آپ دیکھ لیں، کینیڈا سے لے کر برطانیہ تک، چین سے لے کر نیدرلینڈ تک، تمام ایگزیکٹلی وہ معترف ہے، بلکہ کالز آ رہی ہیں، مبارکباد دی جا رہی ہے، اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. میرا خیال سے دنیا کو پتہ چلا ہے کہ پاکستان جو ایک پروپوگیٹ کیا گیا تھا پاکستان کے خلاف کہ یہ وار مونگرز ہیں، ٹیررسٹ ایکسپورٹرز ہیں، پتہ نہیں کیا کیا بھارت نے ہمارے بارے میں بولا، لیکن آج وہی بھارت تنہا ہے اور پاکستان پوری دنیا پر چھایا ہوا. ایک کوئک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں تو پھر گین پر بات کریں گے کہ وٹ وی شوڈ بی لوکنگ فار. ویلکم بیک. جی آر بلوچ صاحب، ظاہر ہے کہ پاکستان نے ایک بہت اہم کردار ادا بھی کر دیا، لیکن ایک سوال جو زبان زد عام ہے اور وہ ایک طرح سے ویلڈ بھی لگتا ہے کہ ہم نے عزت تو اچھی خاصی کما لی ہے پوری دنیا میں، ٹرسٹ گین بھی کر لیا ہے، لیکن اب ہم اسے کنورٹ کر کے ملک میں معاشی طور پر سٹیبلٹی کیسے لا سکتے ہیں؟ ایک تو ظاہر ہے کہ گیس پائپ لائن کا مسئلہ ہے ایران کے ساتھ، جو کہ ہمیں بڑی چیپ پڑتی ہے اور ہم چاہتے بھی ہیں، ان کی طرف سے تو پوری ہوئی بھی ہے، ہماری طرف سے رہ چکی ہے. دوسرا آئل بھی ہم ظاہر ہے کہ ان سے لے سکتے ہیں، ایرانی تیل. اس کے علاوہ آپ کو کیا لگتا ہے کون کون سے گینز ہیں جو پاکستان کو اس صورتحال کے ٹھیک ہونے کے بعد کرنے چاہیے؟ دیکھیے، سب سے اہم تو ہمیں اس کو تھوڑا اسٹریٹجیکلی دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیوں اہم تھا ہمارا فیصلہ کہ ہم امن کی طرف کھڑے ہو گئے. نمبر 1، وی وانٹڈ ٹو بی آن دا رائٹ سائڈ آف دا ہسٹری. نمبر 1. نمبر 2، ہمارا اپنا پروکسیمیٹی ہے، ہماری 900 جو ہے وہ کے ساتھ سرحد ہے. پھر ہمارے ٹرائبس ہیں جو دونوں طرف رہتے ہیں، ایران اور پاکستان کے. پھر پاکستان جیو اسٹریٹجیکلی جو ہے وہ ویسٹ ایشیا کا حصہ ہے، اس کی پولیٹکس کا، اس کی آئیڈیالوجی کا، اس کی اوور آل سیکورٹی کا. ٹھیک ہے، کوئی شک نہیں کہ وی ور ناٹ دیئر. سو آئی تھنک اٹ واز انکمبنٹ اپان اس کہ ہم اس میں چلے جاتے. اب چلے گئے، اب کیا کرنا ہے؟ از اے لیجیٹیمیٹ کوسچن. تو پہلی بات یہ کہ یہ اب نئی ایک اسٹرکچر بنے گا.
It will not be only a security structure, लेकिन वो स्ट्रक्चर जियो इकोनॉमिक एंड जियो स्ट्रेटेजिक होएगा। इसका मतलब ये है कि एक नया सिक्योरिटी आर्किटेक्चर बनेगा जिसमें ये तमाम जो मुल्क हैं आपस में मिलके बैठ के एक कोएग्जिस्टेंस का चार्टर जो है वो करेंगे। और मेरा ड्रीम ये है, जो मैंने अपने आज आर्टिकल में भी दिया है, जो आपसे मैं शेयर कर सकता हूँ, कि इट शुड बिकम लाइक अ हेलसिंकी मूवमेंट फॉर पाकिस्तान, फॉर द वेस्ट एशिया, कि जिस तरह से कोल्ड वॉर में ईस्ट और वेस्ट, दैट इज सोवियत यूनियन एंड अमेरिका हैड एंड यूरोप हैड एक अकॉर्ड किया था कि भाई हम एग्रेशन नहीं करेंगे, और अल्टीमेटली कोल्ड वॉर के दौरान कोई जंग नहीं हुई active between the two parties. तो इस तरह से कि कोई not necessarily we should follow that footprint, लेकिन एक interdependence, economic, political, social तो already है, ideological already है. In fact, interestingly, this is what exactly today the Qatari official जिसका मैंने अभी जिक्र किया, he was talking about कि हम तैयार हैं, Arabs are ready. So मेरा अपना ख्याल है कि इंशाल्लाह when we are talking, somebody in Pindi, somebody in Islamabad is working, is thinking कि इसके बाद हमने करना क्या है। इंशाल्लाह मेरा ड्रीम ये है, जो मैंने अपने आर्टिकल में भी लिखा है, कि there will be a peace and development conference इन इस्लामाबाद, और उसमें जो 5 कलीदी कंट्रीज हैं जिसको मैं MP5 कहता हूँ, पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट एंड टर्की, दे विल कम टुगेदर, एक अलायंस बनाएंगे। और इंशाअल्लाह एक अगले सालों में आप देखेंगे कि ये खित्ता वाकई इंडिपेंडेंट होगा, इकोनॉमिकली भी, फाइनेंशियली भी और आइडियोलॉजिकली। वो जो तिलिस्म था ज़ियोनिज्म का, हिंदुत्व का, वो टूट चुका है। लेट्स बी श्योर अबाउट इट। ये सबसे बड़ा काम पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह किया है। वर्ल्ड इज गोइंग टू सी अ न्यू पाकिस्तान in a lot of ways। तार जावेद साहब, जी तार जावेद साहब, ये ज़ाहिर है कि बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है कि जहाँ पर हमें बरतानिया, चीन, तुर्की, कतर सब अप्रिशिएट कर रहे हैं, कॉल्स कर करके मुबारकबादें दी जा रही हैं, तो हमें ज़ाहिर है कि अब इससे फ़ायदा भी तो उठाना है। एक तो ज़ाहिर है कि जीर बलोच साहब ने कहा कि स्ट्रेटेजिकली, जियो पॉलिटिकली ये बड़ा इम्पॉर्टेंट हो गया, थोड़ी सी सिक्योरिटी के हवाले से भी हमें ज़मानतें मिलेंगी। अब ज़ाहिर है कि ईरान से एक हिस्ट्री तो रही है हमारी, बट आपको क्या लगता है कि व्हाट शुड पाकिस्तान बी लुकिंग फॉर एंड वर्किंग ऑन? वेल देखें, जैसे अभी साहब कह रहे थे ना, दिस इज ऑलरेडी डिस्कशंस इन जो पाकिस्तान के और ईरान के दरमियान तो ऑलरेडी डिस्कशंस हो रही हैं। आपने सऊदी अरब से ऑलरेडी एक कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं जो इसी के अंदर हुआ है आपका, तो दैट्स अ नेट गेन यू हैव ऑलरेडी। उसके बाद कतर से आपकी नेगोशिएशंस चल रही हैं सिक्योरिटी के हवाले से। अच्छा, अब जो ईरान से आपका मामला होगा, ईरान को तो बहुत सारी चीजें चाहिए होगी ना। आप अपने JS थंडर उनको भेज सकते हैं, उनके पास तो प्रैक्टिकली एयरफोर्स है ही नहीं इस वक्त, तो मिसाइल्स के अलावा उनके पास कोई ऐसा कोई नहीं मैकेनिज्म जो आप उनको बहुत सारी चीजों में जॉइंट वेंचर कर सकते हैं और उनसे आप तेल ले सकते हैं, गैस ले सकते हैं। बल्कि गैस की जो पाइपलाइन उन्होंने बिछाई है, आप अगर याद रखें तो दूसरी साइड के ऊपर ये अपने पाकिस्तान से $30 बिलियन का एक क्लेम भी रखते हैं अपना, तो उसको आप वाइप ऑफ करा सकते हैं। बल्कि उसके बाद ईरान के साथ नेगोशिएट करके पाकिस्तान की साइड की पाइपलाइन भी ईरान से करवाई जा सकती है। जब उनके पास $300 बिलियन पहुंचेगा तो उन्होंने ऑब्वियसली कहीं तो इन्वेस्ट करना है ना, जो इसको बाद में वो गैस बेचेंगे तो उनको उसकी जो भी, तो इसके साथ साथ बहुत सारी और चीजें हैं जो OIC को फर्दर स्ट्रेंथन करके, जिसके प्लेटफॉर्म के ऊपर आपके पास बैंक भी एक मौजूद है, तो ये चीजें पाकिस्तान लीड कर सकता है इसके अंदर। जो सिक्योरिटी के ऊपर तो डेफिनेटली पाकिस्तान लीड कर सकता है इन सब कंट्रीज को। तो ये एक मुस्लिम कंट्रीज का इस जंग के बाद जो सबसे बड़ी एक लोगों ने रियलाइज किया ना, रीजनल जो एक कोऑपरेटिव आपकी ऑर्गेनाइजेशन थी वो वापस एम्पावर होंगी, हर जगह पे होंगी। जैसे हमारा सार्क को बिल्कुल एक पार करके खड़ा कर दिया हुआ था, उसके ऊपर सिर्फ इंडिया की हटदर्मी की वजह से कोई आगे काम नहीं हुआ। इसी तरह ईरान और कुछ और कंट्रीज की वजह से OIC भी इतनी इफेक्टिव नहीं होती थी। तो ये चीजें वापस इफेक्टिव और इसके अंदर एक रीजनल अपनी सिचुएशन को देखना पड़ेगा। और अमेरिका भी जब यूक्रेन के अंदर इतना खर्चा करने के बाद और यहाँ पे यानी जो उनकी नेगोशिएशंस के टेबल पे जब देखेंगे ना, अच्छा आपने एक बात का जिक्र नहीं किया कि प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ इसके सिग्नेचर्स और जब ये वापस इन्होंने अमेरिका जाना तो उनके साथ क्या होगा। उन्होंने जो जितनी इनको दे दी है नेगोशिएशन के अंदर, इस साइड को जो गेन दे दिया है,
اس کے اوپر تو ان کو اگلے 4-5-6 مہینے کے لیے کرٹیسائز کیا جائے گا جو امریکہ کے اندر. اچھا جتنا ان کو کرٹیسائز کیا جائے گا وہ اتنے ہی اس کے اوپر فرم بھی ہوں گے. آپ یہ بھی یاد رکھیں. میں کوئکلی آپ مجھے ایک چھوٹے سے سوال کا جواب دیں، پھر میں حماد حسن صاحب کی طرف بھی جاتی ہوں. بائی دا وے آج جب ہم بات کر رہے ہیں تو ایران اور امریکہ کی جو ٹیمز ہیں they are basically they've reached Birkenstock، تو وہ پہنچ چکے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ تیاریاں جو ہیں وہ سٹارٹ ہو چکی ہیں. لیٹس سی، لیٹس ہوپ فار گڈ ٹمارو. کوئکلی طاہر جاوید صاحب، would that change a little bit of those mindsets جو مڈ ٹرم کے حوالے سے سیٹ ہوئے تھے؟ ٹرمپ صاحب کو گین ملے گا؟ نہیں، میں تو بتا رہا ہوں کہ اگلے 3 مہینے تو ان کو بڑی کھچائی ہوگی کہ آپ نے دیکھیں یہ جو لے کے امریکہ جائے گا نا یہاں سے، یہ تو اس سے بھی کم نیگوشیٹ کر کے چیزیں لے کے جا رہے ہیں جو براک اوباما نے کی تھی. آپ ان کو جب سینکشن بھی دے دیں گے، ان کو آپ ٹریڈ کا بھی ان کے اوپر سب ہو جائے، ان کے پیسے آپ واپس کر دیں. $2-3 بلین دینے پہ آپ کرٹیسائز کرتے تھے، اور $300 بلین جب دے کے جائیں گے تو میرا نہیں خیال کہ ان کو کوئی کو گین ہوگا. ہاں یہ ضرور ہے کہ اسٹیبلٹی اکانومی کے اندر آئل کی پرائسز کی وجہ سے کچھ تھوڑا بہت فرق پڑے گا، لیکن یہ الیکشن نہیں جیت رہے اگلا جو مڈ ٹرم کا، تو وہ تو ان کو کوئی یعنی there is no more change، بلکہ الٹا جو دوسری سائڈ ہے وہ اس کو فائدہ اٹھائے گی اور ان کو کرٹیسائز کرے گی. ٹھیک ہے. حماد حسن صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب ہم کون سی چیزیں ہیں اپارٹ فرام ظاہر ہے کہ ڈیفنس یا سیکیورٹی کے پاکستان کے ایسے لے مین کی زندگی بھی چینج ہونا تھوڑی سی، ہماری بھی تو انویسٹمنٹ آئے؟ دیکھیے اس جنگ کے اختتام کے بعد سارا منظرنامہ تبدیل ہو سکتا ہے، اور یہ کئی حوالوں سے بھی، یعنی ڈیفنس کے حوالے سے، سیکورٹی کے حوالے سے، اور ٹریڈ کے حوالے سے. پاکستان بالکل ایران کے کنارے پر سی پیک آ رہا ہے گوادر میں. ایک دنیا کی ایک بڑی ٹریڈ جو ہے یہ یہاں پہ شفٹ کر جائے گی. اس وقت اگر یہ جنگ ختم ہو جائے تو پھر صرف افغانستان کا مسئلہ رہے گا. اگر یہ جنگ جو جب شروع ہوئی تھی تو 2 باتیں واضح تھی، خوف اور امکان کی جنگ تھی یہ. یعنی خوف اس حوالے سے کہ ایک تو ایران کے سراؤنڈنگ کنٹریز جتنے بھی تھے وہ سارے مسلم کنٹریز تھے، اور یہ جنگ اگر پھیل جاتی تو مسلم امت کو بہت بڑے نقصان کا خدشہ تھا. دوسری بات یہ تھی کہ ایران کے دونوں جانب مشرق اور مغرب میں دونوں ممالک جو تھے وہاں پر پہلے امریکن فوج آئی تھی، یعنی عراق میں بھی اور افغانستان کے اندر بھی. تو یہ اس سے ایک خوف کی فضا بہرحال تھی. دوسری بات یہ کہ امکان کی فضا. ایران ایشیا کا اہم ترین ملک ہے، لیکن فرام لاسٹ 47 ایئرز وہ آئسولیشن میں تھا. یعنی وہ اس پہ اقوام متحدہ کے سینکشنز تھے، وہ دنیا سے کٹا ہوا تھا. حالانکہ یہ ریزروائرز کے حوالے سے بڑا رچ کنٹری ہے، یعنی اس کے پاس تیل اور گیس کا بڑے ذخائر ہے، لیکن وہ اسے عالمی مارکیٹ میں تو نہیں لا سکتا تھا. پاکستان کا نائبر کنٹری بھی ہے. اب جب یہ جنگ اختتام کو پہنچی تو خوف کی فضا تو ختم ہو جائے گی، لیکن جو امکانات ہیں ان امکانات کا فائدہ کیسے اٹھایا جائے گا، ان امکانات کو کیسے روبہ عمل لایا جائے گا. یعنی بہت سے جو ایران ٹریڈ کی طرف جائے گا تو پاکستان تو بالکل ساتھ ہی ہے. پاکستان کو بڑے فوائد ہو سکتے ہیں جو ٹرانسپورٹیشن کے پاکستان اٹھاتا ہے. پاکستانی جو فائدے اٹھا رہا ہے اس سے مزید 2-4 قدم اور کیا جا سکتا ہے، اور یہ ضروری بھی ہے کیونکہ ہماری معاشی کنڈیشن جو ہے اس کے لیے بہتری بہت ضروری ہے اس وقت. لوگوں کی حالت زار اور پھر جو ریسنٹ بجٹ بھی آیا ہے. اینی ویز اس پہ جو ہے باقی مہمانوں سے بھی رائے لیں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. حماد حسن صاحب بتا رہے تھے کہ ذرا اسٹریٹجکلی جی آر بلوچ صاحب نے بتایا ڈیفنس کی ایکسپورٹ کے حوالے سے سب مہمانوں نے گفتگو کی کہ وہ بڑا ہو سکتا ہے، بڑے اور معاہدے جیسے کہ سعودی کے ساتھ پیکٹ ہوا ہے اور بھی ہو سکتا ہے. لیکن جی آر بلوچ صاحب اسے پلیز کوئکلی کنکلوڈ کیجیے گا کہ اب جب یہ معاہدہ ہو جائے گا تو ایران اور پاکستان کے تعلقات کیا تبدیلی آئے گی، کتنی مضبوطی آئے گی؟
देखिए इसमें एक तो पहली बात है कि पीपल टू पीपल लेवल पे एक हाईएस्ट लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग थी, लेकिन इस जंग ने क्या तब्दील किया है कि स्टेट टू स्टेट एक नई जहद उसको मिली है, लिहाजा स्टेट की कोऑपरेशन कोलैबोरेशन मेरे ख्याल में कंसोलिडेट होगी। लेकिन दो तीन चीज़ें जो बहुत करना ज़रूरी है, बताना ज़रूरी है कि इस पब्लिक फोरम से जाएं हमारी गवर्नमेंट तक। सबसे पहले तो आप एतमाद जो है उसको बहाल करें पूरी जीसीसी कंट्रीज में, क्योंकि जीसीसी कंट्रीज का it was a moment of war, so we don't know who was talking what immediately, क्योंकि देखिए अभी मैं देख रहा था आपके 80 लाख लोग काम करते हैं जेसीसी कंट्रीज में, वो आपका 80% ऑफ योर $30 बिलियन वहीं से आता है। आपका यूएई में इस वक्त जो है तकरीबन 2.5 मिलियन 25 लाख लोग काम करता है, या 20 लाख लोग काम करता है। तो दिस इज द मोस्ट स्ट्रेटेजिक। पहली बात आप जाएं तमाम जीसीसी कंट्रीज में, अपना अच्छा डिप्लोमेट भेजें, अपना अच्छा मिनिस्टर भेजें, उनको बताएं कि जी देखिए हमने क्या किया इस अमन के लिए, और इस अमन में आपकी प्रॉस्पेरिटी, आपके अमन के क्या ख्वाहिशात थी हमारी। और वाकई भी अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा अगर बेनिफिशियरी इस जंग बंद कराने का है तो वो जीसीसी कंट्रीज है, जिनकी छोटी छोटी कंट्रीज है, वनरेबल इकोनॉमीज हैं, जिनकी इकोनॉमीज टूरिज्म पे है, इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर है। They have been saved from total disaster. ठीक है, and that we saw as well when the conditions were जी, तो immediate तो मेरे ख्याल में अगले 10 दिन हफ्ते में पहला तो आप भेजें किसी को, बताएं जाके उनको, आप खुद जाएं प्राइम मिनिस्टर साहब। आई होप कि ये भी शायद पिंडी में इस्लामाबाद में कहीं ना कहीं डिस्कशन होगी। ताहिर जावेद साहब, आप अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात पे जरा थोड़ा सा मुझे बताइएगा। ईरान की तो बात हो गई है कि कैसे अब हम फोर्स ही करें, क्योंकि मोदी को तो वो एंजल बोल रहे हैं, किलर भी बोला उन्होंने। अब मुझे बताइएगा कि किलर वो अमेरिकन स्टाइल वाला किलर बोला है या वो दूसरे वाला किलर बोला? नहीं, वो मैं कहूँगा इन अ गुड वे। अच्छा देखें, ये जो आप बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब और यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर, इनके ताल्लुकात आपस में बहुत अच्छे हैं। अब ये याद रखें, लेकिन इनको जो अदारों के साथ, इनको जो वहाँ की जो रियल गवर्नमेंट है उसके साथ रिलेशनशिप बिल्ड करने के लिए, ये जैसे ही खत्म होता है इनको वहाँ पे लॉबियस्ट करने चाहिए, इनको वहाँ पे खर्चा करना चाहिए, इनको अपने वफूद भेजने चाहिए, इनको एमएनएज को कांग्रेसमैन के साथ इंटरेक्शन करना चाहिए। बाय द वे एक डेलीगेशन जो है वो वेरी अर्ली जुलाई में मेरे ख्याल को 8 सेनेटर्स का आ भी रहा है, इसी तरह यहाँ से भी जाने चाहिए और फर्दर डेलीगेशंस को लाना चाहिए। ये बड़ा जरूरी है कि कांग्रेस टू कांग्रेस और सेनेट टू सेनेट रिलेशनशिप को आगे बढ़ाया जाए। और ये जब ऑर्गेनाइजेशनल रिलेशनशिप बनता है ना, तो फिर ये नहीं होगा कि 2 साल के बाद ट्रंप उतरेगा तो रिलेशनशिप खत्म हो जाएगा। तो 2 साल के अंदर इनको ऑर्गेनाइजेशनल रिलेशनशिप बनाने की जरूरत है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्रेसिडेंट ट्रंप ने 2 साल के बाद किसी भी हालत में चले जाना है। तो ये फिर ये जो बडीनेस और फ्रेंडशिप है, इसका फायदा उठाते हुए इनको आगे बढ़ना चाहिए। ठीक, हमाद हसन साहब, मैं चाहूंगी आप दोनों सिचुएशंस पर कमेंट करें कि पाकिस्तान ने बड़ा अच्छे तरीके से बैलेंस तो किया इन बिटवीन चीन एंड चाइना एंड अमेरिका, नाउ ज़रा के ईरान भी है, तो जरा कमेंट कीजिएगा। देखिए, पाकिस्तान ने जो डिप्लोमेटिक विन किया है वो तो एक बहुत तारीखी वाकया है, और मैं तो समझता हूँ कि आने वाले दिनों में इस हवाले से बड़ी स्टडीज होंगे, फॉरेन सर्विसेज के जो एकेडमीज हैं, और इस डिप्लोमेसी को पढ़ाया जाएगा मुख्तलिफ एकेडमीज में, ट्रेनिंग दी जाएगी इस हवाले से। ये कोई आसान काम नहीं था। ये उन 2 मुमालिक के जंग हो रही थी जो हमसाया मुमालिक भी नहीं थे। तारीखी तौर पर हम देखें तो अमूमी तौर पर जंग उन 2 मुमालिक के दरमियान होती है जो नाइबर कंट्रीज हो, जो हमसाया मुमालिक हो, जिस तरह पाकिस्तान इंडिया है, या दूसरे इस तरह जो रूस यूक्रेन हम मौजूदा मंजरनामे में देखते हैं। लेकिन ये दोनों हमसाया मुमालिक भी नहीं थे, ये दोनों अलग अलग तहजीब भी रखते थे। ये दोनों मुमालिक 47 साल से एक दूसरे से कटे हुए भी थे, उनके दरमियान कोई डिप्लोमेटिक ताल्लुकात भी नहीं थे। इन दोनों मुमालिक के दरमियान रवैयों से लेकर हरबी मामलात तक हर जगह तसादुम ही तसादुम था। इस जंग को रोकना आसान काम नहीं था, और न इतनी जल्दी ये हो सकता था। लेकिन ये तो एक मोजज़े से कम नहीं है
کہ محض 2-3 مہینے کے اندر اندر پاکستان نے اس پر قابو پا لیا اور ایک بڑی سفارتی ون کی طرف پاکستان گیا ہے. اب اس سفارتی ون سے پاکستان اپنے لیے کون سے اپرچونٹیز تلاش کرے گا, معاشی حوالے سے اپنے فوائد کیسے سمیٹے گا, خطے کو امن کی طرف کیسے لے کر جائے گا, یہ آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے. گو کہ پاکستان کو فوری طور پر ایک بڑی کامیابی ملی ہے. گو کہ اتنی بڑی جنگ, اتنی خوفناک جنگ کو روکنا آسان کام بھی نہیں تھا, لیکن پاکستان کو یہ کامیابی تو سفارتی حوالے سے مل گئی ہے. لیکن جنگ رکنے کے بعد بہت سے مواقع, بہت سے اپرچونٹیز ہے. پاکستان ان کے فوائد کیسے اٹھائے گا, آنے والے دنوں میں اس صورتحال کو دیکھیں گے. اور ہم بھی دیکھیں گے کہ واقعی یہ بالکل ویلڈ ہے کہ اس کی کنورژن ہوتی. بہت شکریہ جی آر بلوچ صاحب, فارمر امبیسڈر ہمارے صاحب موجود تھے. حماد حسن صاحب سینئر اینالسٹ جرنلسٹ موجود تھے. طاہر جاوید صاحب نے وقت نکالا, رہنما ڈیموکریٹ پارٹی. بڑی اچھی گفتگو ہوئی اور کہہ سکتے ہیں ہم کہ دنیا کی 7, 8, 9, 6, 10 جنگیں رکوانے والے دی ڈونلڈ ٹرمپ, دی پریزیڈنٹ آف امریکن نیشن یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی جنگ ایران کے ساتھ پاکستان نے رکوائی. اٹس اے بگ کریڈٹ, ہسٹورک مومنٹ اگین. اور یہ پاکستان کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک چیرش کرنے والی چیز ہے, جس میں دیکھنا واقعی تن یہ ہوگا کہ اس کے بعد والی جو دنیا ہوگی یا جو سچویشن چینج ہوتی ہے اس میں پاکستان مزید معاشی لحاظ سے, انویسٹمنٹ کے لحاظ سے کتنا فائدہ اٹھاتا ہے. اجازت دیجیے, اگلے ہفتے ملتے ہیں. اللہ حافظ.